अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ टॉक विद नसीर गोपांग में अवां खे चऊं था भलीकार। ऐं अॼु प्रोग्राम में असीं ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मामला तमामु घणा आहिनि ऐं हिक ई वक़्त ते जेके ॾिसूं था खोड़ सारा जेके महाज़ खणी चइजनि उहे खुलियल आहिनि। इशूज़ एतिरा आहिनि जो मीडिया बि ॾियनि त मीडिया जो दुकान त हले ई, ज़ाहिर आहे टीवी चैनल हुजनि, अख़बारूं, इशूज़ बेस्ड, त उहा इशू उन्हनि खे अॼुकल्ह तादाद मिलनि पिया। निगरान वज़ीर आला केरु पियो अचे ऐं उहो कंहिंखे क़बूल आहे नाहे, अॼु केतिरा इस्तीफ़ा मंज़ूर थिया, उन्हनि इस्तीफ़ाउनि जे रद्द अमल में ख़ान साहब छा चयो, खोड़ मामला आहिनि, उन्हनि ते असीं ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पर पहिरियां जेकॾहिं असीं ॾिसूं त पीपल्स पार्टी हुजे, उन मंझां नवाज़ लीग मंझां जेके सीनियर अॻवान जेके आहिनि उहे उन्हनि जो हिकिड़ो ग्रुप जेको आहे उहो ठहंदे नज़र पियो अचे ऐं उहे सेमिनार करणु उन्हनि शुरू करे छॾिया आहिनि। कोयटा में जेको आहे पहिरियों सेमिनार थियो आहे, यकीनन तव्हांजे इल्म में हूंदो, मिफ्ता इस्माइल साहब जो असीं ज़िक्र पिया कयूं, जेके अॻूणा फाइनेंस मिनिस्टर आहिनि नवाज़ लीग जी पार्टी जा ऐं अॻूणा नवाज़ शरीफ़ जी पार्टी जा जेके आहिनि वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब उन ग्रुप जो हिसो आहिनि। पीपल्स पार्टी जो जेको सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब अॻूणो सेनेटर जंहिं खां पोइ इस्तीफ़ा उन ॾिनो या वरितो वियो ह्यूमन राइट्स मामलनि जे हवाले सां, स्ट्रॉन्ग आवाज़ आहे, उहो इन जो हिसो आहे। सिंध जे अॻूणे वॾे वज़ीर सैयद क़यम अली शाह साहब जो जेके पुट आहिनि असद अली शाह साहब उहे उन ग्रुप जो हिसो आहिनि। बलूचिस्तान में माज़ी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा सरगर्म अॻवान हुआ, उनखां पोइ उहो पीपल्स पार्टी खे अलविदा करे विया। लश्करी रईसानी साहब, अहिड़े क़िस्म जा ॿिया बि जेके आहिनि अहम नाला आहिनि उहे हिन ग्रुप जो हिसो आहिनि ऐं उहे पंहिंजे पंहिंजे पार्टी पॉलिसियुनि खां हटी करे जेके बयान ॾियनि पिया, सिविलियन सुपरमेसी जी ॻाल्हि कनि पिया ऐं उन्हनि जो इहो ख़्यालु आहे त क़ौमी इतफ़ाक़ राय पैदा करणु उन तमामु मुख़्तलिफ़ इशूज़ ते, इहा उन्हनि जी राय आहे। बाक़ी जेके तज़िया ऐं तबसरा इहे पिया थियनि त हिकु इलेक्शन खां अॻु में हिकिड़ो को नओं इतिहाद ठहणु वञे पियो ऐं उहो हिकु नए प्लेटफॉर्म तां इलेक्शन विड़ी सघनि था, उनमें केतिरी सदाकत आहे। अॼु प्रोग्राम में असीं हुन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं गॾो गॾु असीं ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त इमरान ख़ान साहब जेका ॿिनि सूबाई हुकूमतुनि जी क़ुर्बानी ॾिनी ऐं 124 इस्तीफ़ा उन्हनि जा क़ौमी असेंबली में मंज़ूर थी विया, क़ौमी असेंबली में उन्हनि जो सफ़ायो थी वियो, इहा उन्हनि जी हिकमत अमली जेका हुई कीअं हुई, इहा 9 महीननि जी उन्हनि जी प्रैक्टिस कीअं हुई, केतिरो उन्हनि ख़ान साहब जी पार्टी खे नुक़सानु ॾिनो, उन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। हिकिड़े पासे उन्हनि जा इस्तीफ़ा मंज़ूर पिया थियनि, अॼु ॾींहुं वधीक 43 इस्तीफ़ा मंज़ूर थिया आहिनि, ॿिए पासे उन्हनि एहतिजाज करण बि शुरू करे छॾिया आहिनि। इहा हिकिड़ी अजब पॉलिसी आहे, जॾहिं हू पाण जॾहिं इस्तीफ़ा ॾेई ॿाहिरि आया क़ौमी असेंबली खां त सुप्रीम कोर्ट ते वञी पहुता, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वञी पहुता, उन्हनि जा इस्तीफ़ा मंज़ूर कया वञनि, छो नथा कया वञनि। हाणे जॾहिं इस्तीफ़ा मंज़ूर थिया आहिनि त हू असांखे एहतिजाज कंदे नज़र अचनि था ऐं हाणे चवंदा असीं कोर्ट में बि वेंदासीं, असांजा इस्तीफ़ा छो मंज़ूर थिया। सो इहा पॉलिसी बि पीटीआई जी आहे, शायदि ई का ॿी पार्टी जो, जॾहिं इस्तीफ़ा ॾिना त किसो ख़तमु उहे मंज़ूर थियणा हुआ, हाणे जॾहिं मंज़ूर थिया आहिनि त उन्हनि ते उनखे एतिराज़ आहे। सो उन समूरी सूरत हाल ते ई पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। हींअर इस्लामाबाद मंझां सीनियर सहाफ़ी ऐं तज़िया निगार आहिनि असद अली तूर साहब, उहे असां वीडियो लिंक ते मौजूदु आहिनि। असद अली तूर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। सर, आपसे हम समझना चाहेंगे, जानना चाहेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह आपका शुमार पाकिस्तान के उन सहाफ़ियों में होता है जो बहुत बाखबर सहाफ़ी हैं और बहुत सारी एक्सक्लूसिव खबरें आपके पास होती हैं। आपको जो यूट्यूब चैनल है मुसलसल आपको हम भी फॉलो करते रहते हैं। पहले तो आपसे ये समझना चाहेंगे कि आजकल हम देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी हो, नवाज़ लीग हो, उनके कुछ अहम रहनुमा जैसे मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब हैं, मिफ्ता इस्माइल साहब हैं, शाहिद खाकान अब्बासी साहब, फिर बलूचिस्तान से लश्करी रईसानी साहब, इनकी आपस में मीटिंग्स भी हुई, सेमिनार भी हो रहे हैं, 5-6 सेमिनार वो करने जा रहे हैं। पहला कोयटा में हुआ, कहा यह जा रहा है उनकी तरफ से कि एक कंसेंसस बिल्डअप करने की कोशिश कर रहे हैं कौमी मफाद पर। तो ये मामला इतना सादा है या फिर आपके पास क्या इन्फॉर्मेशन है कि इन सब का इकट्ठा होना, वो भी इस मौके पर, तो क्या कहानी है, कुछ हमें सुनाए सर। अच्छा देखिए, ये शाहिद खाकान अब्बासी साहब, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर, मिफ्ता इस्माइल और लश्करी रईसानी साहब, सब लोगों का जो इकट्ठे होने की और बात करने की टाइमिंग है वो तो बड़ी इंटरेस्टिंग है। लेकिन ये जो तमाम स्पेकुलेशन हो रही है कि शायद ये कोई थर्ड ऑप्शन बनने जा रहे हैं या कोई नई पॉलिटिकल पार्टी बनाने जा रहे हैं, तो ये मैं आपको पूरी जिम्मेदारी से कह सकता हूँ कि ये स्पेकुलेशन गलत है। आपको देखिए कुछ चीजें समझनी होंगी। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर हाल ही में पीपल्स पार्टी से फौजी एस्टेब्लिशमेंट के साथ इख्तलाफात की वजह से निकाले गए, तो वो कैसे एस्टेब्लिशमेंट के कहने पे एक चौथी जमात बनाने के लिए काम करेंगे और बलूचिस्तान में आपको उनकी सेमिनार में तकरीर भी सुनने हैं। दूसरे है शाहिद खाकान अब्बासी, वो मुझे उनका यकीन है वो सियासत छोड़कर घर तो जा सकते हैं लेकिन वो नवाज शरीफ को नहीं छोड़ सकते। और फिर आप ये भी देखिए कि आप यहाँ समझा कीजिए कि ये जो बात कर रहे हैं ये सिविलियन स्पेस रिक्लेम करने की बात कर रहे हैं जी। और वो बात
जो जिन हलकों पर शक किया जा रहा है कि वो इनके जरिए सियासी जमात बनवाना चाहेंगे, वो तो नहीं चाहेंगे कि सिविलियन स्पेस रिक्लेम हो। और आप ये देखिए कि अभी शाहिद खाकान अब्बासी साहब आज जब इस्लामाबाद हाईकोर्ट में गए तो नैब जो तमाम करप्शन रेफरेंसेस बड़ी खुशी से वापस ले रहा है जी, वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब के बारे में जाकर इस्लामाबाद हाईकोर्ट में कहता है कि हमारे पास बड़े ठोस शवाहिद है शाहिद खाकान अब्बासी के बारे में करप्शन के एलएनजी रेफरेंस में। हालांकि ये वो एलएनजी रेफरेंस है जो इतना फ्रिवलेस है कि इमरान खान साहब की दौरे इक़्तिदार में जो सबसे फ्रिवलेस रेफरेंस बना था वो ये था। और उसकी सबसे बड़ा सबूत आप जाके पढ़िए जो शाहिद खाकान अब्बासी की और मिफ्ता इस्माइल की दो अलग पिटीशंस पर बेल ली थी इसी केस के अंदर। मौजूद चीफ जस्टिस अतर मिल्ला ने जब इस्लामाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस थे और अब वो सुप्रीम कोर्ट में थे तो उन्होंने इतना सख्त फैसला लिखा था बेल पिटीशन के अंदर, कैसा लगता था कि शायद उनका बस नहीं चल रहा, वो रोस्टर पर खड़े पे जो नैब अफसरान थे उनको थप्पड़ भी मारते कि तुम लोग क्या बना के तुमने दो लोगों को जेल में डाला हुआ था। तो उस फ्रिवलेस केस में अब नैब कह रहा है कि नहीं जी हमारे पास शवाहिद है। तो वो उन्हीं हलकों की नापसंदीदगी है शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल या जो मुस्तफा नवाज खोखर करते फिर रहे हैं। तो वो एक नई सियासी जमात की बात तो नहीं है, लेकिन इन पॉलिटिशियंस में ये रियलाइजेशन है कि जो इनकी पॉलिटिकल पार्टीज है वो अब एस्टेब्लिशमेंट से लड़ने के काबिल नहीं रही, वो सिर्फ इक्तदार की सियासत करती हैं। तो वो ये लोग कुछ आप कह लें कि आइडियलॉग्स हैं, तो फिर ये अपने तौर पे एक प्रेशर ग्रुप के तौर पर सिविलियन स्पेस रिक्लेम करने की बात कर रहे हैं। और उसके लिए आप देखिए जो सिग्निफिकेंट एक और निशानी है, इन्होंने अपने उसका नाम ये रखा है री इमेजिनिंग पाकिस्तान। आपको पता है री इमेजिनिंग पाकिस्तान तो हुसैन हक्कानी की किताब जी, तो ये नाम भी कई लोगों को बहुत जोर का लगा होगा। तो आपको लगता है कि ये जो जी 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 तो ये जो इन्होंने सेमिनार पहला किया, जो बातें हुई, बिल्कुल सही कह रहे हैं मुस्तफा नवाज खोखर साहब की, दूसरों की जो स्पीचेस हमने सुनी है वही सिविलियन सुपरमेसी की बात हो रही है। तो अब उनकी पार्टीज आपको लगता है कि उनको कबूल करेंगी? और जो बातें ये कर रहे हैं, पहला सवाल तो ये था कि पार्टी के अंदर बैठकर ये कर सकते थे लेकिन शायद मसाइल थे, अब पार्टी पॉलिसी के से हटकर कर रहे हैं, तो अब इनकी पार्टियां इनको कबूल करेंगी? नहीं करेंगी तो फिर आगे चलकर ये कोई अलग से ग्रुप खुद भी तो बना सकते हैं ना, कोई इनके पीछे ना भी हो तो। देखिए वो या तो ये हो सकता है ना कि मुस्तफा नवाज खोखर की तरह शायद खाकान अब्बासी और इन लोगों को पार्टियों से निकाल दिया जाए, तो फिर तो ये बात सोची जा सकती है। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इनको पार्टियों से निकाला जाएगा। हाँ, मैं ये नहीं कहता कि नून लीग को जो शायद खाकान अब्बासी कर रहे हैं वो हरकत पसंद आ रही होगी, क्योंकि जाहिर बात है इस वक्त तो नून लीग, पीपल्स पार्टी सबको, और इवन के इमरान खान साहब को भी जो बज़ाहिर बड़ा उन्होंने हम कोई गुलाम है का बयानिया उठाया हुआ है, लेकिन सबको इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट की छतरी चाहिए। तो जाहिर बात है शायद खाकान अब्बासी जो कर रहे होंगे तो वो नून लीग को होगा कि ये हमारे बनते हुए ताल्लुकात ना कहीं बिगाड़ दें, लेकिन फिर भी नून लीग इस हद तक नहीं जाएगी कि वो शायद खाकान अब्बासी साहब को निकाल दे पार्टी से, क्योंकि जाहिर बात है वटेवर शायद खाकान अब्बासी साहब एक पार्टी का एक बड़ा सतून है, एक फेस है, तो वो इस हद तक नहीं जाएंगे। और मिफ्ता इस्माइल साहब के हवाले से क्या राय होगी? मिफ्ता इस्माइल साहब के बारे में इस सेमिनार्स की वजह से तो नहीं उनको उनके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता, लेकिन जो जाहिर बात है वो एक इकोनॉमी के ऊपर जो वो एक आप कह लें कि एंटी इसहाक डार पॉलिसी के ऊपर वो जो काम कर रहे हैं और वो जो बयानियां लेके चल रहे हैं, उस वजह से जाहिर बात है नून लीग बड़ी उनके ऊपर गुस्से में है, और शायद उसी गुस्से वो गुस्सा बुनियाद बन जाए मिफ्ता इस्माइल साहब के खिलाफ किसी कार्रवाई की। सही। अच्छा, देखा जाए सद अली तूर साहब, सबकी ख्वाहिश भी है, आप हों हम हों, कि इस मुल्क में सिविलियन सुपरमेसी हो, हमारे लोग भी जो हैं चाहते वो भी यही है। लेकिन ये जो सेमिनार कर रहे हैं 5-6 एक लीडरान इकट्ठा हुए हैं, अगर ये आगे चल के कोई एक ग्रुप बनाते हैं, पार्टी का शेप देते हो, आपको लगता है कि लोग उनका साथ देंगे, या वही जो सालों से ट्रेंड चल रहा है पाकिस्तान में कि खानदान है उसके पीछे ही हम चल रहे होते हैं, सिंध हो, पंजाब हो, केपी हो, बलूचिस्तान हो, तो लोग साथ देंगे? सिविलियन सुपरमेसी की ख्वाहिश तो सबकी है, लेकिन ये आज बात कर रहे हैं, निकल के सामने आए हैं, तो इलेक्शन में कोई इनका साथ देने के लिए भी तैयार होगा? देखें, हमारे इस बारे में मेरा जो स्कूल ऑफ थॉट है वो ये है कि यहाँ पर पाकिस्तान में अवाम डे वन से सिविलियन सुपरमेसी चाहते हैं।
آپ دیکھیے ذوالفقار علی بھٹو جب ایوب خان کی کیبنٹ سے نکل کے انہوں نے ایوب خان کے اقتدار کو ٹھوکر ماری تو وہ لیڈر بنے. جی. آج 4 دہائیوں بعد بلکہ 5 دہائیوں بعد بھی لوگ پیپلز پارٹی کو ذوالفقار علی بھٹو کے نام کا ووٹ دیتے ہیں. بالکل. میاں نواز شریف ضیاء کی کیبنٹ سے نکل کے 90s میں انہوں نے ہر آرمی چیف سے پنگا کرنا شروع کیا تو وہ لیڈر بنے. جی. مریم نواز آپ دیکھیے 2016 میں سیاست میں آئی لیکن انہوں نے سویلین سپریمیسی کا نعرہ لگایا تو آج وہ کراؤڈ پولر ہے. انہی کے چچا شہباز شریف صاحب آج بھی اسٹیبلشمنٹ کی چھتری تلے کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ شہباز شریف صاحب کو سڑک پہ کھڑا کر دیں. اگر وہ 200 بندہ اکٹھا کر لیں تو میں مانوں گا. مریم نواز کو آپ سڑک پہ بغیر اعلان کے بھی کھڑا کر دیں تو وہ آپ کو 4-5 ہزار بندہ ود ان منٹس کھڑا کر دیں گی. بالکل. تو یہ ظاہر کرتا ہے عمران خان صاحب آپ دیکھیے جب وہ کہہ رہے تھے کہ سیم پیج میں اسٹیبلشمنٹ اور میں سیم پیج, تو آپ دیکھیے عمران خان صاحب اقتدار میں ہونے کے باوجود پاپولیرٹی ان کی کس پستی میں جا چکی تھی, لیکن انہوں نے نکل کر نیوٹرل کو جانور کہنا شروع کیا, میر صادق میر جعفر کہنا شروع کیا. آپ دیکھیے آج ان کی پاپولیرٹی کہاں پر کھڑی ہے. تو اس ملک میں عوام تو چاہتے ہیں کہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کے آگے کھڑا ہو. یہ ہمارے سیاستدان ہیں جو پاور پالیٹکس کرتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ ہمارا سٹیک بہت بڑا, یہ نہ ہو کہ ہم لڑائی کے چکر میں سب کچھ لوز کر بیٹھے. تو وہ نہیں لڑتے. ادھر تو عوام چاہتے ہیں کہ کچھ سپریمیسی کی بات کرے, کوئی اسٹیبلشمنٹ کو جسے کہتے ہیں ان کے آئینی دائرہ کار کے اندر واپس بھیجے. تو وہ تو ہے. تو اگر یہ بھی بات کر رہے ہیں, صرف ان کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کے اندر کوئی اتنے بڑے قد کاٹ کا آدمی نہیں ہے جو جسے کہنا کہ جو ایک پوری کھڑا کر سکے, ایک بیانیہ اور ایک ویو بنا سکے. جو لائک عمران خان صاحب کا قد کاٹ تو ہے تو انہوں نے ایک ویو تو کھڑی کر لی ہے. صحیح. میاں نواز شریف نے جب نعرہ لگایا کیا نام ہے ووٹ کو, تو 2 انہوں نے ایک ویو کھڑی کر لی تھی. ذوالفقار علی بھٹو, بے نظیر بھٹو شہید, یہ لوگ بھی ویو کھڑی کر لیتے تھے جب یہ ایک بیانیہ دی, کیونکہ ان کا پوسٹر بہت بڑا تھا. تو اس پوسٹر کا ان سب میں کوئی لیڈر ابھی نہیں ہے, لیکن ہاں جو یہ بات کر رہے ہیں وہ بات ڈیفینیٹلی ماسز کو اپیل کر رہی ہے. صحیح. بالکل. اچھا, جیسے آپ نے کہا وہی کہ ساری پارٹیاں جو ہیں وہ اقتدار کی سیاست کر رہی ہیں, لیکن نعرے اگر دیکھے جائیں ان کے سلوگن یا الیکشن کا منشور تو ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ طاقت کا سرچشمہ عوام. لیکن ہم دیکھتے ہیں جب اقتدار کی بات ہوتی ہے تو وننگ کینڈیڈیٹس کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے بنسبت ایک عام کارکن کے. تو یہ طاقت کے حوالے سے یا اقتدار حاصل کرنے کے حوالے سے لوگوں پر ڈیپینڈ کرنے کے بجائے کسی اور کی طرف دیکھنا, یہ ہماری سیاست کے لیے, ہماری ڈیموکریسی کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا نقصان دہ ہے یا افسوسناک ہے؟ یہ انفارچونیٹلی نقصان دہ تو بہت ہے, لیکن آپ کو ایک آپ صحافی آپ مجھ سے زیادہ بہتر چیز سمجھتے ہیں. ہمارا جو پولیٹیشین ہے نا وہ بہت زیادہ بیچارہ کمپرومائزڈ ہے. وہ میرے آپ کے ووٹ سے الیکٹ ہو کے آ بھی جائے اور وہ اپنی جسے کہتے ہیں مینڈیٹ کو ایزرٹ کرنا چاہے اور وہ کہے کہ میں اسٹیبلشمنٹ کی ڈکٹیشن نہیں لوں گا, تو یہ اس کو سپریم کورٹ میں لے جا کے وہاں سے ڈسکوالیفائی کروا دیتے ہیں. سپریم کورٹ 100 نوٹسز لینے لگ جائے گی. ایک دم ہمارے ملک میں کوئی ثاقب نثار پیدا ہو جائے گا, کوئی افتخار چودھری پیدا ہو جائے گا. تو وہ آپ کی جو سویلین سپریمیسی ہوتی ہے, سویلین سپریس ہوتی ہے, جو اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے, وہ سپریم کورٹ کے ذریعے اس کو انکروچ کرنے لگ جاتی ہے. تو بیچارے ونریبل بہت ہوتے ہیں. مانتے وہ ہیں, جانتے وہ ہیں کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے, لیکن ان کو پتا ہے کہ جو ایک لیگل فرنٹ پہ اگر سپریم کورٹ ان کو کوئی آرٹیکل 62(1)(f) لگا کے ڈسکوالیفائی کر دے تو وہ ووٹ تو نہیں لے سکتے پھر. صحیح. مطلب وہ بیچارے بس انہی کمزوریوں کے چکر میں ادھر ادھر سے جانے بچاتے ہوئے بس کوشش کر رہے تھے کہ میرا ٹینیور پورا ہو جائے اور ہم کچھ نہ کچھ ڈیلیور کر دیں. تو مطلب یہ خواب جو ہے خواب ہی رہے گا, مطلب جو کنڈیشن ہیں بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. اچھا, اگر آ جاتے ہیں خان صاحب کے حوالے سے سر,
تو کس طرح دیکھتے ہیں 9 ماہ کی جو پریکٹس رہی عمران خان صاحب کی؟ پہلے بیانیہ بنایا کہ امریکہ نے سازش کی، پھر کہا کہ نہیں باجوہ صاحب نے سازش کی، کل ہمیں پتہ چلا کہ یہ تو ساری سازش جو ہیں جو نگران وزیر اعلیٰ بنے پنجاب کے نقوی صاحب انہوں نے کی تھی، وہ بڑے ایکٹیو تھے، یہ بیانیہ۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں 2 صوبائی حکومتیں اپنی گنوا دی، قومی اسمبلی سے وہ صفایا ہو گیا، اب سینٹ اور سندھ اسمبلی تک محدود آپ بچیں۔ تو یہ جو 9 ماہ کی پریکٹس خان صاحب کی رہی، اسد علی طور صاحب، آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ مجھے تو لگتا ہے کہ شاید یہ کہیں اینڈ کے اوپر کسی پنجاب پولیس کے سپاہی پہ ملبہ نہ ڈال دیں کہ یہ اس نے کی تھی، جتنی تیزی سے یہ نیچے آ رہے ہیں خان صاحب، ٹھیک ہے۔ لیکن مجھے ایک چیز بڑی مذکر خیز لگ رہی ہے کہ اب مجھے تو لگ رہا ہے جو خان صاحب کو پسند نہیں ہوگا نا، خان صاحب اس کے اوپر سازش کرتا ہے، مطلب آپ بھی پسند نہیں ہوں گے تو خان صاحب کہیں گے یہ انہوں نے کیا ہے سازش، ٹھیک ہے۔ بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو محسن نقوی صاحب کے نام تجویز ہونے کے دن تک نہیں پتا تھا کہ محسن نقوی نے ان کے خلاف سازش کی۔ اب محسن نقوی صاحب جب نامزد ہو گئے تو خان صاحب نے کہہ دیا بھائی یہ تو میری پارٹی کا دیرینہ دشمن ہے، اس نے سازش کر کے مجھے نکلوایا تھا، یہ تو اس کا کی پلیئر ہے، یہ وہ ہے، یہ فلان ہے۔ تو یہ چیز بڑی جسے کہتے ہیں مذکا خیز ہے۔ اور لیکن خان صاحب کو ایک بلیسنگ ہے کہ ان کی پارٹی کا جو فالوور اور ووٹر ہے وہ اتنا کمیٹڈ ہے کہ خان صاحب نے اپنی پارٹی کو پہلے کہا استعفے دو، ان سب سپورٹرز نے کہا بالکل ان چوروں کی اور امپورٹڈ حکومت کی اسمبلی میں بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ خان صاحب نے کہا جی یہ استعفوں کی تصدیق کے لیے جاؤ، استعفے ایکسپٹ کر کے آؤ، سپریم کورٹ پیٹیشن لے کر جاؤ، ان کو کہو کہ ہمارے استعفے اسپیکر ایکسپٹ نہیں کر رہا، یہ کرو وہ کرو۔ اور پھر انہی خان صاحب نے اگلے دن انہیں کہا کہ آپ جائیں اور کہیں کہ استعفے نہ ہمارے ایکسپٹ کرو۔ صحیح۔ کبھی ان کو پارلیمنٹ بھجوا رہے ہیں، کبھی ان کو الیکشن کمیشن بھجوا رہے ہیں، کبھی سپریم کورٹ بھجوا رہے ہیں۔ اب یہ اتنی امبیرسنگ بات ہے، لیکن اس کے باوجود وہی سپورٹر ووٹر جو کل تک کہہ رہے تھے ان چوروں کی امپورٹڈ اسمبلی میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، آج وہی کہہ رہا ہے کہ یہی اسمبلی میں جا کے خان ان کا منہ توڑے گا، ان کو شہباز شریف کو وہ نو کانفیڈنس سے نکالے گا، یہ کرے گا وہ کرے گا۔ جی کیا ہے تو؟ لیکن وہ خان صاحب کو بلیسنگ ہے کہ ان کا ووٹر سپورٹر کے ساتھ ان کی ہر چیز کے اوپر کھڑا ہوتا ہے، تو وہ یہ ان کو ایک ایج ہے، وہ اسی کو وہ اس ایڈوانٹیج کو انجوائے کر رہے ہیں۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایج ابھی بھی برقرار رہے گا؟ کیونکہ ہم تو دیکھتے آئے ہیں کہ جب بھی الیکشن ایئر ہوتا ہے، الیکشن نزدیک ہوتا ہے، سندھ میں ہم کہتے ہیں ڈنڈ جا پکی، جو موسمی پنچھی ہوتے ہیں وہ اڑ کر کہیں دوسری طرف اڑان بھر لیتے ہیں، تو یہ رہے گے ان کے ساتھ، یا اب یہ بھی باتیں چل رہی ہیں کہ جو ان سے فیصلے ہوئے اب لوگ ان سے بیزاری اختیار کر رہے ہیں لیکن الیکشن میں اور زیادہ وہ آگے آئیں گے؟ دیکھیے یہ ابھی آپ دیکھیے بلوچستان میں تو جو پنچھی تھے وہ اڑنے لگ گئے ہیں جی۔ سندھ جو ہے وہاں پر بھی، کراچی میں آپ دیکھیے سیاست کس قسم کی کروٹ لے رہی ہے، ایم کیو ایم کے تمام دھڑے مل رہے ہیں۔ صحیح۔ خان صاحب کی پارٹی میں بھی آپ دیکھیے خسرو بختیار وغیرہ کہیں نہیں آپ کو مل رہا ہے، خاموش۔ تو آپ کو اگلے 1-2 ماہ میں دیکھنا ہوگا کہ ساؤتھ پنجاب کے پولیٹیشنز کا کس طرح کا ضمیر جاگتا ہے۔ تو اگر وہ بھی الیکٹیبلز اڑنے لگ گئے تو پھر تو جیسے کہتا ہے نا وہ دھند چھٹ جائے گی، تو پتہ چل جائے گا کہ کس طرف بات جا رہی ہے۔ لیکن اگر پارٹی ان کی کھڑی رہی تو ڈیفینیٹلی وہ ایک اچھا الیکشن کانٹیسٹ کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ صحیح۔ تو آپ کو بھی لگتا ہے کہ وہ جو ضمیر جاگنے کا موسم ہے وہ ہوا چاہتا ہے اب پاکستان میں؟ جی جی بالکل، اس وقت ضمیر کی آواز پر لبیک کہنے کا وقت آن پہنچا ہے، اور یہ ہمیشہ آتا ہے پاکستان میں جب بھی اسٹیبلشمنٹ نے کسی جماعت کے بارے میں ڈیسیجن لینے، اصولی فیصلہ کر لیں کہ یہ اقتدار میں نہیں آ سکتی، تو پھر بہت سے لوگوں کے ضمیر انگڑائی لینے لگ جاتے ہیں۔ پچھلی دفعہ ہاں یہ ضرور تھا کہ کیونکہ اس وقت نون لیگ ایک مزاحمتی بیانیہ لے کے چل رہی تھی تو پنجاب میں نون لیگ نہیں ٹوٹی، باوجود بہت کوششوں کے، ایون کہ
ملتان میں تو آپ کو یاد ہے کہ ایم پی اے کو جا کے اس کے دفتر میں تھپڑ مارے گئے کہ ٹکٹ وڈرا کرو، اور اس نے پھر بتایا بھی کہ محکمہ زراعت والے آ گئے تھے. آ جاتے ہیں. صحیح. تو ابھی تک وہ وقت نہیں آیا. تو لیکن دیکھتے ہیں کہ وہ وقت اگر آتا ہے تو پی ٹی آئی کے جو پنجاب کے لوگ ہیں وہ کتنے زیادہ ثابت قدم رہتے ہیں، کیونکہ پی ٹی آئی میں میجورٹی جو ہے وہ تو کسی لاہور کے افسر نے جہانگیر ترین کے جہاز پر سوار کروا کے اسلام آباد بھجوائی تھی. تو اگر وہ اس ادارے کے جو نئے افسر ہوں گے انہوں نے ان کو اشارہ کر دیا کہ اب آپ ایک نئے جہاز میں بیٹھیں، تو پھر تو خان صاحب بڑی مشکل میں ہوں گے، کیونکہ اگر کینڈیڈیٹ سے چلے گئے تو بے شک آپ جتنی مرضی خان صاحب کم از کم ابھی اس لیول پر نہیں پہنچے کہ وہ جس میں ایک دور میں ہم کہتے تھے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب اگر کھمبے کو بھی ٹکٹ دیتے تو وہ جیت جاتا تھا. صحیح. خان صاحب اس لیول پر تو بھی نہیں پہنچے. تو اب تک یہ جو انٹیکٹ ہیں ساری پارٹی، کوئی ہم دیکھتے ہیں روکڑی صاحب ہو گئے یا فیصل واوڑا، وہ صرف بیان دیتے ہیں لیکن کوئی پارٹی سے گیا نہیں ہے. تو وہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ جہاز میں جنہوں نے بٹھایا تھا، ایک تاثر یہ بھی ہے کہ کہیں نہ کہیں کسی جگہ پر خان صاحب کے لیے ابھی بھی سافٹ کارنر ہے. تو آپ کو بھی لگتا ہے اسی لیے یہ انٹیکٹ ہیں یا کوئی اور سبب ہیں آپ کے خیال میں؟ بالکل، یہ جس طرف آپ نے اشارہ کیا ہے یہ ایک بڑی وجہ ہے خان صاحب کے ابھی تک اس طرح سے سروائیو کرنے کی. کیونکہ دیکھیے اس سے پہلے ہماری اسٹیبلشمنٹ نے آئی جی آئی پروجیکٹ بھی کیا. ذوالفقار علی بھٹو صاحب بھی انہیں کی کیبنٹ کا حصہ تھے، انہوں نے جماعت اسلامی بھی بنائی. بالکل. لیکن ان تمام پروجیکٹس کو کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ نے اپنے ادارے کے اندر اون نہیں کیا تھا. پی ٹی آئی وہ پہلا پروجیکٹ ہے جس کو اسٹیبلشمنٹ نے اپنے ادارے کے اندر بھی ابزارو کیا. ادارے کے اندر افسران سپیچز کیا کرتے تھے جونیئرز سے کہ ہمیں ملک کا سوچنا ہے اور ملک کے لیے عمران خان ہی ہے، یہ باقی سارے چور گنڈے. اور میڈیا کو کہا جاتا تھا کہ 6 مہینے تک مثبت رپورٹنگ کریں. جی جی ہمیں میڈیا کو سمجھایا گیا کہ آپ نے مثبت رپورٹنگ کرنی ہے، اور ہم نے بالکل ان کی بات کو ٹالا نہیں. 6 ماہ کہا گیا، پھر ہم سے 3.5 سال مثبت رپورٹنگ کروائی گئی. جی. تو وہ اس سے یہ ہوا کہ ادارے کے اپنے لوگوں کی بہت زیادہ برین واشنگ ہوگی. آپ سوچیں نا کہ یک طرفہ 10-12 سال بیانیاں چلے، تو یہ پہلی دفعہ عمران خان ایک ایسے مہاتما کا رخ اختیار کر گئے کہ ادارے کے اپنے چیف کا وہ مہاتما کا روپ نہیں تھا اپنے افسران کی نظر میں جو عمران خان کا تھا. تو اب وہ جب عمران خان صاحب کو ادارے کے بڑوں نے عمران خان صاحب کے سر سے چھتری ہٹانے کا فیصلہ کیا، تو نیچے جو لوگ تھے انہوں نے کہا یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ جو بعض یوٹیوبرز کہتے ہیں نا کہ ہمیں سیف آفسز میں بلا کے فائلیں دکھائی جاتی تھی، بالکل، اور ہمیں کہا گیا کہ نواز شریف اور زرداری چور ہیں، اور اب ہمیں کہا جاتا ہے کہ ان کو واپس لانا ہے تو ان کے بارے میں بات نہیں کرنی، تو ہم تو نہیں مانیں گے کیونکہ ہمیں تو آپ نہیں کہا تھا چور ہے، اب آپ کیسے کہہ سکتے ہیں چور نہیں ہے. صحیح. تو یہ مزاج ادارے کے لوگوں کا بھی ہے جو جسے کہتے ہیں نا وہ شاید ڈیسیجن میکنگ ابھی پوزیشن پہ تو نہیں ہے لیکن ایک بڑے چنک کا یہ مزاج ہے جو سوچتا ہے کہ بھائی ہمیں تو آپ نے تقریریں کی افسران بالا نے کہ ملک کا سوچو، ملک کے لیے عمران خان ہی ٹھیک ہے، باقی گندے چور ہیں. اب ہمیں آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان ادارے کی پالیسی کے اگینسٹ چل رہا ہے، وہ ایک چیز ہے جس وجہ سے ادارے کو بھی یہ احساس ہے کہ وہ جتنے جذبے سے نواز شریف صاحب یاسر زرداری صاحب کے اگینسٹ جاتے تھے اور پورا کا پورا ادارہ ایک پیج پر ہوتا تھا ان کو نکالنے کے لیے، وہ اس طرح کے ایک پیج پر عمران خان کے لیے پورا ادارہ نہیں ابھی تک. صحیح. تو وہ بڑا پھونک کے قدم رکھ رہے ہیں. تو وہ آپ دیکھیے آنے والے دنوں میں وہ کیا کرتے ہیں.
सही। अच्छा साहब, आखिर में आपने वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। आखिरी सवाल मेरा ये होगा, ये जो कुर्बानी खान साहब ने दी, कौमी असम्बली की 124 नशस्तें गंवा दी, 2 सूबाई हुकूमतें गंवा दी, इसके बाद उनको खुशफहमी है कि शायद इलेक्शन होंगे तो वो बड़ी अक्सरियत से जीत के आएंगे दोनों सूबे में, उसको आप किस तरह देखते हैं? और फिर निगरान जो वज़ीर आला हैं वो भी उनको कबूल नहीं, इलेक्शन कमीशन पर भी इल्ज़ामात हैं, तो ये उनकी कुर्बानी कबूल जाएगी? कोई इतनी सीटें लेकर वो दोबारा आएंगे, या अब आप नहीं समझते कि उनका कोई फ्यूचर है इस तरह का? मेरा नहीं ख्याल कि खान साहब जो फोर्स ही कर रहे हैं वो वैसा हासिल भी कर पाएंगे। जब एक इम्प्रेशन है हम सारे मीडिया में कि शायद खान साहब एक बहुत पॉपुलैरिटी ले चुके हैं और वो अगला इलेक्शन में मेजॉरिटी लेके आ सकते हैं। ये इतना आसान नहीं है। खान साहब हम ये गेज कर रहे हैं उनके जलसों से। जलसे तो वो 2011 से बड़े कर रहे थे, तो 2013 में सीटें क्यों नहीं जीते? सही। 2018 में भी आपको फौज लगा के, पोलिंग एजेंट्स पोलिंग स्टेशन से बाहर फेंक के, आरटीएस बिठाकर उनको जितवाना पड़ा था, फिर भी मेजॉरिटी नहीं ले सके थे। बाद में आपको जहांगीर सिंह का जहाज चलाना पड़ गया था। ठीक है जी। जहां तक बाय इलेक्शन जीतने की बात है, तो वो इसलिए जीत रहे हैं कि खान साहब का वोटर चार्ज है। दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के वोटर को पता है कि हमारा वोट डिसाइसिव नहीं है कौन सा जनरल इलेक्शन है, पार्टी तो हमारी पावर नहीं है, तो वो उतना उनका वोटर चार्ज होकर निकल नहीं रहा, तो खान साहब बाय इलेक्शन जीत रहे हैं। लेकिन जनरल इलेक्शन में बिल्कुल डिफरेंट माहौल होगा, और स्पेशली कि अगर इस मुल्क के ताकतवर लोगों का ये डिसीजन बरकरार रहेगा कि खान साहब के साथ हम नहीं चल सकते, तो फिर जाहिर बात है वो सपोर्ट भी नहीं होगी खान साहब के पास। सही। तो फिर ऐसी सूरत में वो जो आप कह रहे हैं वो इतना आसान नहीं है। पंजाब में आप देखिए जिस अंदाज में फैसले हुए हैं, उससे तो जो खान साहब कोई चीज जो बड़ी इंटरेस्टिंग है, देखिए वो जो सियासत होती है ना, वो एहतजाज की, वो जिसे कहते हैं इलेक्शन कैंपेन में नहीं चलती। सही। इलेक्शन कैंपेन की साइज मुख्तलिफ होती है। तो अब खान साहब को ये समझना होगा कि वो अब तक मुजाहमत की सियासत कर रहे थे, अब उनको करनी है इलेक्शन की सियासत, जिसमें उन्हें एक इंतखाबी मुहिम चलानी है। और उस इंतखाबी मुहिम के लिए अगर इंतजामिया जी उनकी मर्जी की नहीं होगी, तो उनको वो फ्री हैंड नहीं मिलेगा जो 2018 में डॉक्टर हसन अस्करी ने चीफ मिनिस्टर पंजाब बन के उनको ये पैदा किया था। सही। ठीक है, तो वो खान साहब के लिए बड़ी मुश्किलात हो जाएंगी जी। और वो माजरत के साथ वो इंतखाबी मुहिम चलाने के कोई इतने एक्सपर्ट नहीं है। ठीक है असद अली तूर साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन, असद अली तूर साहब जो तज्ज़ियो उन जो मौक़िफ़ अवां साम्हूं आहे, ख़ान साहब जे 9 महीननि जी जेका प्रैक्टिस तक़रीबन 60 जे लॻभॻि जेके आहिनि उन्हनि जलसा कया, मुख़्तलिफ़ इंटरव्यूज़ ॾिना, तक़रीरूं, मुख़्तलिफ़ बयानिया उन्हनि ठाहिण जी कोशिशि कई। अमरीका जो बयानियो, उन खां पोइ जनरल बाजवा जे रिटायर थियण खां पोइ समूरा इल्ज़ाम उन ते लॻाया। ऐं ॾिसूं था त 2 सूबाई हुकूमतूं जंहिंजे लाइ उनखे बार बार चयो पियो त इहा मुंहिंजी वॾी ग़लती हूंदी, न टोड़णु खपे। अॼु जीअं हू क़ौमी असेंबली में वापसि अचण जे लाइ उतावला आहिनि, उन्हनि खे बेसब्री सां इहो इंतज़ारु हो, ऐं बार बार हाणे तो कोर्ट में वञण जूं ॻाल्हियूं पिया कनि उन्हनि जा मेंबर त इस्तीफ़ा मंज़ूर न कया वञनि। किथे ईंदड़ ॾींहंनि में इहो बि न थिए जो हू पाण अची इहो मञनि, ऐं हू मञण में देरि बि न आहिनि कंदा त असेंबलियुनि खां ॿाहिरि अचण सां गॾोगॾु जेके सूबाई असेंबलियूं टोड़ण उन्हनि जी वॾी ग़लती हुई। सो बहरहाल ॾिसूं ईयूं था त इहा हिननि जी क़ुर्बानी क़बूल पवंदी या उन सां उनखे केतिरो जेको आहे डैमेज थियो आहे ऐं ईंदड़ ॾींहंनि में थींदो, उन ते पाण वधीक ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पर हिते वक़्तु थी पियो मुख़्तसर ब्रेक जो, ब्रेक वठूं था, वापसि ईंदासीं, उन ते वधीक ॻाल्हि ॿोल कंदासीं।